अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक माँ अपने बच्चे को इस हालत में कैसे देख सकी होगी। जो माँ अपनी हर तकलीफ को बर्दाश्त कर लेती है मगर अपने बच्चे की तड़प को नहीं बर्दाश्त कर सकती। उसे तो प्यास बुझाने भेजा था, इस हालत में वो कैसे जिंदा रही होगी। एक अपने मासूम बच्चे को, जिसने तो अभी दुनिया में कुछ देखा भी नहीं था, दुनिया के बारे में कुछ जानता भी नहीं था। मासूम नन्ही कली ने तो अभी फूल की शक्ल इख्तियार करनी थी। अभी तो उसने दुनिया में अपने वजूद का एहसास महसूस करना था। अभी तो उसे बहुत सारा जीना था। उसकी जिंदगी उसके जीने से पहले ही छीन ली गई। उसको दुनिया की खबर होने से पहले ही उसे मिटा दिया गया। 2 दिन पहले मुझे एक वाक़े ने झंझोड़ कर रख दिया। एक मासूम बच्चे ने हजरत अली असगर की दर्दनाक शहादत की याद दिला दी, जो हजरत इमाम हुसैन रज़ी ताला अन्हो के सबसे छोटे बेटे, जिनकी उम्र 6 माह थी, जिनको करबला के मैदान में यजीद के करिंदों ने बड़ी ही बेदर्दी से शहीद कर दिया। मासूम बच्चे पर जरा रहम न खाया, उनको उसकी मासूमियत पर भी तरस न आया। 2 दिन पहले हम कहीं गए, 7 छोटे बच्चे भी थे, जिनमें एक मासूम बच्चा भी हमारे साथ था, जिसकी उम्र तकरीबन 7.5 माह है। बच्चों के दूध, खाने पीने का सामान सब गाड़ी में रखा हुआ था ताकि बच्चे तंग न करें। वापसी पर तकरीबन 2-3 घंटे बाद हमने आना था। रास्ते में 1.5 घंटा लगना था। जब हम वापस आ रहे थे तो बच्चा बहुत जोर जोर से रोने लगा। हमने सोचा उसे भूख लगी है, दूध पीना है। हमने उसको फीडर दिया, लेकिन बच्चा मुंह लगाकर उसे दूर कर दिया और रोता जाए। हमने समझा शायद गर्मी की वजह से रो रहा है, गाड़ी का एसी भी तेज कर दिया, लेकिन बच्चा तो बहुत खूब रोए और तड़पे। अब हमें समझ न आए, चुप करवाने की, सुलाने की बहुत कोशिश की, मगर बच्चा बेहाल होता गया। बच्चा दूध नहीं पी रहा था। अब हमें ये भी ना समझ आए कि अब इसका हम क्या करें। हमने देखा तो दूध खराब हो चुका था। माँ और साथ वाले सब तड़प गए। पता नहीं इस बच्चे को क्या हो गया है, ये चुप क्यों नहीं हो रहा। थोड़ी देर बाद साथ गुजरती गाड़ी में एक बच्ची पानी पीती नजर आई तो सोचा इस बच्चे को थोड़ा सा पानी पिलाएं, हो सकता है बच्चे को कुछ सुकून मिले। जब एक प्यासे बच्चे को पानी मिला तो सब देखते ही रह गए कि बच्चा कैसे खुशी से खेलने लगा। उसे तो जैसे जिंदगी ही मिल गई हो। हम सब भी उसकी खुशी में देखकर बहुत खुश हुए और पुरस्कून हुए और हैरान भी हुए कि बच्चा प्यास से कैसे निडाल हो रहा था। उसी वक्त मुझे उस मासूम हजरत अली असगर और करबला का वाक़या याद आने लगा। मेरा दिल चीरने लगा। ऐसे महसूस होने लगा जैसे वो सारा वाक़या मेरे सामने पेश आ रहा हो। तब से मेरी आंखों से नींद गायब हो गई और मेरा दिल मुसलसल तकलीफ में है कि जब आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खाना पीना बंद कर दिया गया, शदीद गर्मी का आलम और सूरज से तपती हुई रेतली जमीन, ऊपर आग बरसाता हुआ सूरज और ऊपर से अब्दुल्ला बिन ज़ियाद और शिमर और उमर बिन साद का जुल्म व सितम। सारी सूरत हाल का हिम्मत और बुलंद हौसले से मुकाबला करते हुए हजरत इमाम हुसैन अल्लाह और अल्लाह के दीन की खातिर अपने खानदान समेत काफिला, जिसमें मासूम बच्चे बड़े, जिसमें सबसे मासूम बच्चा हजरत अली असगर, जो एक नन्ही जान बेकसूर, जो सारी सूरत हाल से नावाकिफ जान, जो इस शदीद गर्मी की शिद्दत बर्दाश्त करने के अहल न थे। माँ का भूख से दूध खुश्क हो चुका था। आप भूख और प्यास से शदीद नडाल बिलक बिलक कर रो रहे थे। माँ हजरत बीबी रुबाब ये सब देख कर बर्दाश्त नहीं कर पाती और वो भागती हुई हजरत हुसैन रज़ी ताला अन्हो की मिन्नत समाजत करती कि इस मासूम की क्या गलती और इस मासूम से किसी की क्या दुश्मनी और इससे क्या लड़ाई। इसकी प्यास बुझाने के लिए कुछ करें। आप हजरत इमाम हुसैन रज़ी ताला अन्हो बच्चे की तकलीफ को देखकर बर्दाश्त न कर पाए और बच्चे को चूमते हुए सीने से लगाया और पानी पिलाने के लिए पानी के पास जाने लगते हैं। यजीदी फौज रोकती है। आपने फरमाया, मैं खुद पानी पीने नहीं आया, बल्कि आपने बच्चे को ऊपर किया और कहा इस मासूम को पानी चाहिए, मैं अपनी प्यास के लिए नहीं आया। इस मासूम पर तरस खाइए।
اس معصوم کو پیاس ہے، اس کی پیاس کے لیے یہاں تک آیا ہوں۔ وہ ہنسے اور بولے، اگر اسے پیاس ہے تو اسے پانی چاہیے تو یہ خود مانگ لے۔ آپ نے اس معصوم بچے سے کہا، اے میرے لال، اللہ کے حکم سے اپنی فریاد پیش کرو۔ تو حضرت علی اصغر نے اپنے معصوم ننھے لبوں کو ہلانے لگے اور انہیں چوسنے لگے جو بالکل خشک تھے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اس معصوم کی فریاد سن لو اور اس کی پیاس بجھا دو۔ اس معصوم کی کیا غلطی، اس سے آپ کی کیا دشمنی؟ اتنے میں شمر اور عبداللہ بن زیاد نے سوچا کہیں اس معصوم کی معصومیت حسین رضی اللہ عنہ کی باتوں کی وجہ سے کہیں فوج میں پھوٹ نہ پڑ جائے اور دڑار نہ آ جائے۔ انہوں نے عمر بن سعد سے کہا، اس معاملے کو ختم کرو اور یہ دونوں زندہ واپس نہ جائیں۔ عمر بن سعد نے حرملہ کو حکم دیا کہ تیر چلا اور اس معصوم کو قتل کر۔ حرملہ کے پاس جانوروں کا شکار کرنے والا نکیلا تھا جو 3 نوکوں والا تھا، جو اس معصوم نازک سی جان سے کئی گنا بڑے جانور کا شکار کر سکتا تھا۔ بے رحم ظالم حرملہ نے تیر چلا دیا۔ کہا جاتا ہے اگر ایک نوک آپ کی کمر، دوسری آپ کے بازو اور تیسری گردن پر کان کے پاس آپ کو چیرتا ہوا وہ تیر حضرت امام حسین کے بازو میں جا لگا، آپ کے بازو بھی شدید زخمی ہو گئے۔ تاریخ میں لکھا ہے کہ حضرت علی اصغر کا وہ خون حضرت امام حسین کے ہاتھوں میں گرنے لگا اور وہ معصوم پھول مرجھا گیا۔ وہ ننھی جان شہادت کا مرتبہ پا گیا۔ کہتے ہیں اگر وہ خون زمین پر گرا دیا جاتا تو شاید زمین اناج نہ اگاتی، اگر آسمان کی طرف پھینک دیا جاتا تو شاید کبھی آسمان سے بارش نہ برستی۔ حضرت امام حسین کا وہ معصوم سا پھول جس پر کسی نے ترس نہ کھایا، یہ ساری تکلیف کو محسوس کرتے ہوئے انسان کا دل پھٹ جاتا ہے کہ ایک معصوم، بے گناہ، بے قصور، ایک ننھی سی جان، ایک پانی کے گھونٹ کے لیے اس کی جان لے لی گئی۔ امام حسین نے وہ خون اپنے چہرے پر مل لیا اور کہا کہ میں قیامت کے روز اسے اپنے ساتھ لاؤں گا اور سوال کروں گا کہ اس معصوم کا کیا قصور تھا۔ سوچئے ذرا اس ماں اور اس باپ کی تڑپ کو، سوچئے ذرا اس کی ماں اور باپ اس کی تڑپ کو برداشت نہیں کر پا رہے تھے، وہ اس کی شہادت کو کیسے برداشت کر پائے ہوں گے، وہ ننھی جان پیاس سے کیسے تڑپ رہی ہوگی، وہ معصوم کیسے بلک رہا ہوگا۔ یہ کتنی تکلیف کی بات ہے کہ ظالم کمینوں کو ایک بچے پر بھی ترس نہ آیا، ایک گھونٹ پانی کے لیے اس کی جان لے لی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کیسے اس شہید زخموں سے چور بچے کو اس کی ماں کے سامنے پیش کر سکے ہوں گے۔ ایک ماں اپنے بچے کو اس حالت میں کیسے دیکھ سکی ہوگی؟ جو ماں اپنی ہر تکلیف کو برداشت کر لیتی ہے مگر اپنے بچے کی تڑپ کو نہیں برداشت کر سکتی، اسے تو پیاس بجھانے بھیجا تھا، اس حالت میں وہ کیسے زندہ رہی ہوگی کہ اپنے معصوم بچے کو، جس نے تو ابھی دنیا میں کچھ دیکھا بھی نہیں تھا، دنیا کے بارے میں کچھ جانتا بھی نہیں تھا، ابھی تو اسے اقتدار کا علم ہی نہیں تھا، جس اقتدار کے لیے لوگوں نے اس کی جان لے لی۔ اس معصوم نے تو ابھی پھول کی شکل اختیار کرنی تھی، ابھی تو اس نے دنیا میں اپنے وجود کا احساس محسوس کرنا تھا، ابھی تو اسے بہت سارا جینا تھا، اس کی زندگی اس کے جینے سے پہلے ہی چھین لی گئی، اس کو دنیا کی خبر ہونے سے پہلے ہی اسے مٹا دیا گیا، جیسے ایک ماں کی گود اجاڑ دی گئی۔